बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं नज़ारा। चलते हैं खबरों की जानब। ऑन न्यूज़ का KP के ब्यूरो चीफ साकिब खान ने SP सिटी मर्दान शफीउल्लाह के साथ इंटरव्यू में 4 अगस्त के शोहदा की कुर्बानियों को सराहा। शफीउल्लाह ने शोहदा के ख़ानदानों की फलाह व बहबूद के अज़म का इजहार किया। आगे मज़ीद जानते हैं ऑन न्यूज़ के KP के ब्यूरो चीफ साकिब खान की इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं मर्दान में शफीउर रहमान के साथ उनके दफ्तर में मौजूद हूँ। जिस तरह आप लोगों को पता है कि हर साल 4 अगस्त को यौम शुहदा मनाया जाता है, तो हर बार इस तरह प्रोग्राम होता है कि पुलिस के लिए और आवाम के लिए मैसेज दिया जाता है कि पुलिस का कुर्बानी ना हम कभी भूलते हैं और ना कभी बोलेंगे। और ये पुलिस जो है ये हाजी है, ये जब शहीद होते हैं तो इस मुल्क के लिए, इस वतन के लिए और इस आवाम के लिए और इस वर्दी के लिए। तो शफीउर रहमान साहब के साथ हम बैठे हैं, इनसे भी जानेंगे कि आवाम के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं, पुलिस के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं, और इसके साथ साथ जो इन लोगों ने कुर्बानी दी है उनकी फैमिलीज के लिए क्या मैसेज है। अस्सलाम वालेकुम सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। 4 अगस्त यौम शुहदा के हवाले से मैं यही कहना चाहूँगा कि जो 4 अगस्त मनाया जाता है उसका असल मकसद ही यही है कि हम अपने शोहदा जितने भी हमारे पोस्ट में शहीद हुए, वो उन्होंने अपने जान के नजराने पेश किए अवाम के लिए और मुल्क के लिए, मुल्क के अमन के लिए और बका के लिए उन्होंने अपने जानों का नजराना पेश किया है, तो उनको हम भूले नहीं है। और इस में शिरकत का मकसद ही यही है कि हम उनकी फैमिली, उनके मेंबर, उनके रिश्तेदारों को हम उनको नहीं भूले हैं, उनकी कुर्बानियों को हम नहीं भूले हैं, वो हमारी यादों में है और हम उनके साथ शाना बशाना खड़े हैं। वैसे भी मरना तो सबको है, लेकिन शहीद हो जाए बंदा अपनी यानी मुल्क और कौम की खिदमत करते हुए बंदा शहीद हो जाए तो ये बड़े फख्र की बात। मरना सबको है, टाइम सबका पूरा हो जाए तो मरना है, ये फख्र की बात है कि एक कोर्स में बंदा शहीद हो जाए अपनी मुल्क और कौम की खिदमत करते हुए। तो उनके लिए मेरा यही पैगाम है कि हम उन शहदा के लिए खड़े हैं और वो जितनी भी फैमिलीज है शहदा की, तो वो ये ना समझे कि हम अकेले हैं, हम उनके भाई हैं, उनके बेटे हैं और हम खड़े हैं, हर मुश्किल में उनके साथ खड़े होंगे। और इसके अलावा हम हर मीटिंग में अपने जितने भी SHO साहिबान हैं और DSP साहिबान हैं या चौकी इंचार्जान हैं मीटिंग करते हैं, तो उनको बार बार यही मैसेज कन्वे करते हैं कि हमारे जितने भी शहदा के फैमिली है उनके साथ ताउन करे, उनको रिस्पेक्ट दे, उनका हाल अहवाल पूछा करे और उनकी इज्जत दे। से रिपोर्ट ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। मकली प्रेस क्लब ठट्ठा में कॉन्फ्रेंस करते हुए मोहम्मद आरब पलारी ने कहा कि मैं मकली बाईपास पर रहता हूँ, सहराब गोट कराची अलासफ के करीब मेरे वालिद के नाम पर 1800 गज का प्लाट है। इसकी वफात के बाद मेरे भाइयों ने प्लाट पर कब्जा किया, जिनका नाम दादू पलारी, खानू पलारी, जानू पलारी, आलम पलारी है, जिसका मुकदमा मलीर कोर्ट में चल रहा है। उन्होंने मेरे घर पर मसल्ला होकर हमला किया, मुझे और मेरे बेटों को जर्दकूब किया, कहा कि 2 दिन में मलीर अदालत में प्लाट लिख कर दो, नहीं तो मार दिए जाओगे। मैं मकली प्रेस क्लब आया हूँ, मेरे साथ मेरे भाई जुल्म कर रहे हैं। मैं मीडिया के जरिए इंतजामिया को बताना चाहता हूँ मेरे साथ जुल्म हो रहा है, मेरे साथ इंसाफ किया जाए। मैं चीफ जस्टिस ऑफ सिंध, IG सिंध, सेशन जज ठट्ठा, जनाब डिप्टी कमिश्नर ठट्ठा, SSP ठट्ठा से अपील करता हूँ कि हमारी, मुझे और मेरी फैमिली को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और हमला आवरों को गिरफ्तार किया जाए। से ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। SSP ठट्ठा डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान के अहकामात पर ठट्ठा पुलिस का मंशियात, जराइम पेशा अनासर, आदि मुजरमान, गुटका मेन पुड़ी के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 150 किलो गुटका मटीरियल, पुड़ियाँ, गुटका मावा, 2 मोबाइल फोन्स और 1 वीगो गाड़ी बरामद। SSP ठट्ठा के अहकामात पर SHO साकरो, सब इंस्पेक्टर अनवर अली शर बमा स्टाफ ने दौरान स्नैप चेकिंग साकरो के करीब कामयाब कार्रवाई करके वीगो गाड़ी पर जाली सरकारी नंबर प्लेट लगाकर गुटका मटेरियल सप्लाई करने की कोशिश को नाकाम बनाकर 2 गुटका मटेरियल सप्लाई मुल्ज़मान सनाउल्लाह पठान और हैदर अली पठान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने वेगो गाड़ी को हिरासत में लेकर 150 किलो गुटका मटेरियल, 2 मोबाइल फ़ोन बरामद करके मुल्ज़मान के खिलाफ थाना साकरो पर अलग अलग मुकदमा दर्ज कर दिए। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन मुनावा मोहम्मद तनवीर ने SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनूश मसूद चौधरी के अहकामात पर अपनी टीम के खमरा बोलने और सुनने के समात से महरूम 14 साल बच्ची बाजियाब करवाकर अगवाकार 4 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक गिरफ्तार मुल्ज़मान दानिश, ज़ीशान, साजिद और काशिफ ने बोलने और सुनने के समात से महरूम 14 साल बच्ची को अगवा कर लिया था, जिस पर बच्ची के वालिद ने थाना
منامہ میں اغوا کا مقدمہ درج کرایا تھا۔ ملزمان بچی کو اغوا کر کے رائیونڈ کے علاقے میں ایک مکان میں لے گئے تھے، جبکہ ڈاکٹر انوش مسعود چودھری کا کہنا تھا کہ ملزمان کو ہیومن انٹیلیجنس میں جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کیا گیا۔ خواتین کے اغوا اور زیادتی کے مرتکب افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ پولیس شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے شب و روز کوشاں ہے۔ ملزمان کی گرفتاری اور بچی کی بازیابی پر ایس پی انویسٹیگیشن نے پولیس ٹیم میں تعریفی اسناد تقسیم کی، جبکہ بچی کے والدین کی جانب سے ایس پی انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر انوش مسعود چودھری کو پھولوں کا تحفہ بھی پیش کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ ہمارے بیورو چیف سعید اے علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او تھانہ شمس کالونی محمد یوسف کے ہمراہ پولیس ٹیم کی بڑی کارروائی۔ راہزنی کی وارداتوں میں ملوث بین الصوبائی گینگ کے سرگنا محمد علی سمیت 3 ارکان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق ڈی آئی جی آپریشن اسلام آباد سید علی رضا کی خصوصی ہدایت پر ایس پی انڈسٹریز ایریا کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ شمس کالونی نے ہمراہ تجمل شاہ، سب انسپکٹر توقیر عباس، اے ایس آئی انجم نثار کے راہزنی کی وارداتوں میں ملوث بین الصوبائی گروہ کے سرگنا سمیت 3 ارکان گرفتار کر لیے۔ دوران تفتیش ملزمان سے چھینی گئی نقدی، موبائل فون، موٹر سائیکل اور وارداتوں میں استعمال ہونے والا اسلحہ مما ایمیونیشن برآمد کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان کی شناخت گروہ کا سرگنا محمد علی جبکہ عبد الرحمان اور کامران کے ناموں سے ہوئی ہے۔ ملزمان کا طریقہ واردات یہ تھا کہ ملزمان سفر کے لیے بائکیا بک کرتے تھے، واردات کے دوران اگر مزاحمت کا سامنا ہو تو فائرنگ بھی مارتے تھے۔ ملزمان نے اسلام آباد راولپنڈی کے پی کے دیگر اضلاع میں دوران واردات 4 شہریوں کو زخمی کرنے اور متعدد واردات کرنے کا انکشاف کیا ہے۔ پولیس تفتیش میں ملزم محمد علی نے تھانہ روات کے ایریا میں دوران واردات 2 افراد پر فائر کر کے زخمی جبکہ وارداتوں کا انکشاف کیا۔ تھانہ حمق اور شہزاد ٹاؤن میں بھی دوران واردات فائرنگ کرنے کا انکشاف کیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان کو اقرار واقعی سزا دلوانے کے لیے تمام قانونی تقاضے پورے کیے جائیں گے۔ ڈی آئی جی اسلام آباد منظم اور متحرک گینگز کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ نوشہرہ یوم شہداء پولیس کے حوالے سے جملہ ایس ڈی پی اوز اور ایس ایچ اوز کا شہدائے پولیس کے مزارات پر اسلامی شہداء کے گھروں پر جا کر خصوصی پیکج تقسیم کیے۔ ایس پی عالم زیب خان انویسٹیگیشن کے خصوصی احکامات کی روشنی میں جملہ ایس ڈی پی اوز سرکل اور ایس ایچ اوز نے شہداء پولیس کے مزارات پر حاضری دے کر چاقو چبند دستوں کے ساتھ سلامی پیش کی، پھولوں کی چادریں چڑھا کر خصوصی دعائیں کی۔ بعد میں شہداء کے گھروں کے دورے کر کے شہداء کے ورثہ میں خصوصی پیکج تقسیم کیے گئے۔ شہداء ہمارا فخر ہیں، ان کی فیملی پولیس کی فیملی ہے، ان کو درپیش مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ بکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولو کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن پولیس اور عوام الناس کے درمیان رابطے اور تعاون کو مستحکم کرنے اور عوام الناس کی سہولیت کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکر محمد عبداللہ لک کی خصوصی ہدایت پر بکر پولیس افسران کا ہفتہ وار کچہری کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلہ میں ایس ڈی پی اوز نے بعد نماز جمعۃ المبارک اپنے اپنے سرکل کی مساجد میں کھلی کچہری لگا کر ترجیحی بنیادوں پر لوگوں کی شکایات کو سنا۔ پولیس اور عوام کے درمیان رابطے اور تعاون کو مستحکم کرنا، ان کی شکایات کا مناسب فوری حل، بر وقت کارروائی اور جلد از جلد انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے تاکہ انصاف کی فوری فراہمی کو عوام الناس کے گھر کی دہلیز پر پہنچا کر ان کی داد رسی کرنا ہے۔ کھلی کچہریوں میں شہریوں سے جو درخواستیں موصول ہوئی، بکر پولیس افسران نے ان درخواستوں کو سننے کے بعد ان میں درج کچھ شکایات کو موقع پر ہی حل کر دیا اور بقایا درخواستوں کے حل کے فوری طور پر متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے گئے۔ اوکاڑا سے رپورٹ کر رہے ہیں سجاد حسین بودلا۔ ننا ڈکیٹ گینگ کے 3 ارکان گرفتار۔ تھانہ صدر نالا پولیس کی ایس ایچ او رب نواز کی سربراہی میں بڑی کارروائی۔ ڈکیٹی اور راہزنی کی وارداتوں میں ملوث خطرناک ڈکیٹ گینگ کے 3 ارکان سرگنا سمیت گرفتار۔ گرفتار ملزمان میں عبدالشکور عرف ننا، شفیق اور یاسین شامل ہیں۔ ملزمان کے قبضہ سے 5,20,000 روپے نقدی رقم، 1 رائفل اور 2 پسٹل برآمد۔ ملزمان نے دوران تفتیش رنالا خورد کے علاقہ میں مختلف ڈکیٹی اور راہزنی کی 7 وارداتوں کا انکشاف کیا ہے۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ ڈی پی او اوکاڑا طارق عزیز سندھو نے صدر نالا پولیس کی کارکردگی کو سراہا۔ سنی رابطہ کونسل اور پاکستان راہ حق پنو عقل کا مشترکہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں 14 اگست جشن آزادی کی مناسبت سے مشاورت کی گئی۔ مشترکہ اجلاس کی صدارت سنی رابطہ کونسل پنو عقل کے صدر راشد عثمانی اور پاکستان راہ حق پارٹی کے صدر رانا عقیل نے کیا، جس میں مشاورت کر کے 14 اگست کو استحکام پاکستان ریلی نکالنے کا اعلان کیا گیا۔ اجلاس میں لالا ابراہیم قاری، عبد الماجد جسکانی، رانا عثمان اور دیگر نے شرکت کی۔
खबर शामिल करते हैं डोगरी से ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे आमर चांडू की रिपोर्ट के मुताबिक डोगरी के करीब यूनियन काउंसिलर टाटरी में किसानों और काश्तकारों की जानब से दादू कनाल से निकलने वाली शाहों में पानी की मसनूई किल्लत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे करके धरना लगाया गया। किसानों और काश्तकारों ने खालिद हुसैन कसर, तारक आबड़ू, अब्दुल हलीम चतियाल और दीगर की क़यादत में टाटरी रेगुलेटरी पर एहतजाज करके धरना लगाया और नारेबाजी की। इस मौका पर मुजाहिरीन ने कहा कि दरियाई सिंध में सैलाबी सूरत हाल के बावजूद दादू कनाल से निकलने वाली टाटरी शाह, करानी शाह, जकरा शाह, बग्गी शाह, गाजी देरू शाह का दीगर पानी बंद कर दिया है, जिस वजह से कई फसलें तबाह हो रही हैं, जिसके बाइस किसानों और काश्तकारों को लाखों रुपए का नुकसान पड़ रहा है। उन्होंने वज़ीर आला सिंध, सूबाई वज़ीर आपाशी और चीफ इंजीनियर सक्कर से मुतालबा किया है कि दादू कनाल की शाहों में पानी छोड़कर करप्ट इंजीनियर और दरोगे का तबादला किया जाए। सिंध के सीनियर सूबाई वजीर एक्साइज एंड नारकोटिक्स शर्जील इनाम के जानब से मंशियात की रोकथाम के अहकामात को SSP गोटकी ने हवा में उड़ा दिया। ज़िला गोटकी के मुख्तलिफ शहरों में मंशियात फरोशों के सरेआम अड्डे चलने लगे, जिनको बाअसर वडेरों की पुष्ट पनाही हासिल है और मकामी पुलिस इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करने से गुरेज़ां है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ अली रज़ा सोमरू से। जी अली रज़ा, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, देखें, सिंध के सूबाई वजीर एक्साइज एंड नारकोटिक्स शर्जील इनाम मेमर की जानिब से सिंध में मंशियात के ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी के अहकामात के बाद भी ज़िला गोटकी के मुख्तलिफ शहरों में मंशियात का कारोबार उरूज पर चल रहा है। और मज़ीद मैं आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि ज़िला घोटकी की जो सबसे बड़ी तहसील है मीरपुर मातिलो, वहाँ पर पुलिस का हेड क्वार्टर होने के बावजूद भी SSP घोटकी डॉक्टर समीर नूर चन्ना मंशियात पर काबू पाने में मुकम्मल नाकाम हो चुके हैं। और मीरपुर मातिलो तहसील डेहरकी में बड़े बच्चे और ख़वातीन मंशियात के आदी बन चुके हैं और मकामी पुलिस इन मंशियात फरोशों को हाथ डालने से कतराती है। इस हवाले से जब हमारी यहाँ पर शहरियों से बात हुई, उनका यही कहना है कि इन मंशियात फरोशों को बाअसर अफराद की पुष्ट पनाही हासिल है, इसलिए मकामी पुलिस इन मंशियात फरोशों को हाथ नहीं डाल सकती। इन्होंने हुकूमत सिंध और IG सिंध से मुतालबा किया है कि इन मंशियात फरोशों के ऊपर कार्रवाई करके इनको सख्त सज़ा दी जाए ताकि हमारी आने वाली नस्लें इन मंशियात से महफूज रह सकें। जी। सिंध असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला मलेर और मामून खसूसी वज़ीर आला सिंध इंचार्ज रेन एमरजेंसी ज़िला मलेर मोहम्मद सलीम बलोच की ज़ेर सदारत हालिया मानसून के हवाले से ज़िली कमिश्नर ऑफिस में इजलास। मज़ीद हमें कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं जुमन पताफी। रुकन सिंध असम्बली PS 89 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला मलीर मामून खसूसी वज़ीर आला सिंध इंचार्ज रेन एमरजेंसी ज़िला मलीर मोहम्मद सलीम बलोच की सदारत में हालिया मानसून के हवाले से ज़िले कमिश्नर ऑफिस में इजलास में डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद, डिप्टी कमिश्नर मलीर इरफान सलाम मीरवानी, ज़िला मलीर के तीनों टाउन्स के चेयरमैन, ज़िला मलीर के तमाम सब डिवीज़न असिस्टेंट कमिश्नर, सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड, कराची वाटर बोर्ड एंड सीवरेज कॉरपोरेशन के MCM, लाइव स्टॉक एंड फिशरियर्स के इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ डिपार्टमेंट, पब्लिक हेल्थ PPHI, दीगर मुतल्लिका इदारों के अफसरान भी मौजूद। माउन खसूसी वज़ीर आला सिंध मोहम्मद सलीम बलोच को तमाम इदारों के अफसरान ने रेन इमरजेंसी के हवाले से की गई इक़दामात के हवाले से ब्रीफिंग दी। माउन खसूसी वज़ीर आला सिंध की जानिब से ज़िला मलीर में तमाम बड़े नालों की सफाई तेज़ करने की हिदायत। ज़िला मलीर तमाम चैकिंग व पॉइंट्स और पुल के अतराफ क्लियर करने की हिदायत। तमाम मुतल्लिका इदारों को हयात और फील्ड में रहने की हिदायत। माउन खसूसी वज़ीर आला सिंध मोहम्मद सलीम बलोच के मुतल्लिका इदारों के अफसरान को रेन इमरजेंसी की नफाज के हवाले से तमाम ज़रूरी आलात मुहैया करने की हिदायत। कैमरा टीम के साथ जमन पिताफी ऑन न्यूज़ मलीर कराची। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं डहरकी से। हमारे नुमाइंदे अली रज़ा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक डहरकी कौमी शहरा पर नामालूम खतून की लाश बरामद। डहरकी कौमी शहरा के करीब इलाके हाफिज सुलेमान रोड से नामालूम खतून की लाश तशद्दुद शुदा लाश मिली। नामालूम खतून पर गोलियां लगी हुई हैं, जिस्म पर तशद्दुद के निशानात हैं। डहरकी पुलिस को इतला मिलने पर मौके पर पहुंचकर लाश को अपनी तहवील में लेकर डहरकी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मिलने वाली खतून की लाश की ताहाल शनाख्त ना हो सकी। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर इश्तियाक अहमद रिपोर्ट कर रहे हैं। साहिवाल एडिशनल IG ट्रैफिक पुलिस पंजाब मिर्ज़ा फरहान बेग के अहकामात की रोशनी में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल फैसल शहजाद की हदायत पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर साहिवाल सैयद अहमद लोधी की ज़ेर क़यादत ट्रैफिक आगाही वाक का अहतमाम किया गया, जिसका मकसद अवामुन्नास को ट्रैफिक के बुनियादी असूलों से रोशनास कराना था ताकि शहरी कवानीन पर अमल दरामद करके अपने आप को रोड हादसात से महफूज बना सकें।
एहतमाम पर DTO साहिवाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मोटरसाइकिल सवार हेलमेट का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, ट्रैफिक सिग्नल और लेन लाइन पाबंदी लाजमी करें। इस मौका पर उन्होंने शहरियों से हुसूसी अपील करते हुए कहा कि 14 अगस्त के रोज़ वालिदैन अपने बच्चों की हुसूसी निगरानी रखें और किसी किस्म की गाड़ी, मोटरसाइकिल वगैरह हरगिज़ इस्तेमाल ना करने दें ताकि वो वन व्हीलिंग जैसे जानलेवा खेल से भी बच सकें और दूसरे शहरियों को भी हादसा से महफूज बनाया जा सके। अब रुख करते हैं गोटकी का। हमारे नुमाइंदा अली रज़ा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडर्स विंग के ज़िले सदर मोहतरमा हीर अलवी साहबा का अपनी पार्टी के रहनुमाओं के लिए डहरकी में आमद पर प्रोग्राम मुनक्कद किया गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िली सदर सखर और वापटा सेप्को के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर खुर्शीद मेरानी और दीगर रहनुमाओं ने इस प्रोग्राम में शिरकत की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेडीज़ विंग की ज़िला गोटकी की टीम ने तमाम मेहमानों का फूलों से इस्तकबाल किया और पार्टी के नारे लगाए गए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं मोहम्मद आजम खान, नायब सदर सिंध चौधरी हबीबुल्ला अराई, अली असगर मलहन, अब्दुल फताह आबडू और दीगर पार्टी के अहदेदारान भी शिरकत की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लेडीज़ विंग की ज़िले मोहतरमा हीर अलवी साहबा का खुर्शीद अहमद मिरानी को सिंध की सकाफत का तोहफा अजरक पेश किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लेडीज़ विंग की टीम ने दीगर मेहमानों को सिंध की सकाफत का अजरक तोहफा पेश किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िले सदर सखर खुर्शीद मिरानी ने टीम से खिताब किया और पार्टी का नाम रोशन करने के लिए उनकी खिदमतों को सराहा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और दीगर अहदेदारान के लिए खाने का बेहतरीन बंदोबस्त किया गया। हालत बाबू, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ खानेवाल की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल में हालिया बारिशों के बाद बल्दिया इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खुल गया है। पानी की निकासी के नाकस इंतजामात और सड़कों पर खड़े पानी ने शहरों को शदीद मुश्किलात में डाल दिया है। आवाम का कहना है कि इंतजामिया को बेहतर मनसूबाबंदी और फौरी इकदाम करने की ज़रूरत है ताकि ऐसी सूरत हाल दोबारा पेश न आए। ज़िशान हालत बाबू, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ खानेवाल का कहना है कि खानेवाल में हालिया बारिशों के बाद मौसम खुशगवार हो गया है, ताहम शहरियों को चाहिए कि वो एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें ताकि किसी भी मुमकिन खतरे से बचा जा सके। चंद अहम एहतियाती तदाबीर ये हैं: पानी खड़ा होने वाले इलाकों से बचे, वहाँ मच्छर और दूसरे हशरात पैदा हो सकते हैं जो बीमारियों का बायस बन सकते हैं। बिजली के खंभों और तारों से दूर रहें, गीली जगहों पर बिजली के झटके का खतरा होता है। मुनासिब जूते और लिबास पहने। पानी और कीचड़ से बचने के लिए बच्चों को बाहर खेलने से रोके ताकि किसी हादसे से बचा जा सके। इन एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करके आप अपने और अपने खानदान को तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बना सकते हैं। ज़िशान हालत बाबू, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ खानेवाल की रिपोर्ट के मुताबिक मक्की चौक खानेवाल में अरसा दराज से निकासी आप का मसला दरपेश है। ये मसला हर बारिश के बाद शिद्दत अख्तियार कर जाता है और वहाँ के रहायशियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। पानी की निकासी ना होने की वजह से सड़कों पर पानी खड़ा हो जाता है जिससे ट्रैफिक जाम और हादसात का खतरा बढ़ जाता है। रहायशियों का कहना है कि इंतजामिया को फौरी तौर पर इकदाम उठाने की ज़रूरत है ताकि ये मसला हल हो सके। मुसर निकासी आप का निज़ाम और मुनासिब मनसूबाबंदी से ही इस मसले का मुस्तकिल हल मुमकिन है। मंत्री से खबर शामिल करते हैं। खून सफ़ेद हो गया, घरेलू झगड़े पर बाई की सगे बाई पर फायरिंग। पुलिस राय के मुताबिक सदर थाना इलाका 476 में बाई की सगे बाई पर फायरिंग से 42 साला फजल मीरा शदीद जख्मी, सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फायरिंग करने वाला बाई नशे का आदी बताया जाता है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। पुलिस हकाम मज़ीद तहकीकात का अमल जारी है, जल्द हक़ाइक़ सामने लाए जाएंगे। मदरसा इमरान अल अलूम 87 बैंक लियाकतपुर रोड के दस्त पर यजमान मंडी के रहायशी पजीर एक हिंदू जोड़े ने इस्लाम कबूल कर लिया। आइए जानते हैं हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की इस रिपोर्ट में। लियाकतपुर जुम्मतुल मुबारक के मौके पर मस्जिद में सबके सामने चक नंबर 99 मिठड़ा बंगला तहसील यजमान मंडी ज़िला बहावलपुर के रहने वाले दो गैर मुस्लिम अफराद ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत और तबलीग इस्लाम की हकानियत से मुतासर होकर कारी मोहम्मद इमरान सईदी के हाथ पर कलमा शहादत पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया। नौ मुस्लिम जोड़े को जुम्मा नमाज पढ़ने आए मुसलमान भाइयों ने और मीडिया प्रेस के दोस्तों ने मुबारकबाद दी। नौ मुस्लिम जोड़े के इस्लामी नाम भुरिया राम से गुलाम मोहम्मद, चन्नूमाई से खतीजा बीबी रखे गए। लोगों से अल्तमास करता हूं कि जो लोग गैर मुस्लिम से मुसलमान हो रहे हैं उनके साथ अच्छा सलूक, अच्छा बर्ताव करें ताकि वो अपने आप को गैर महफूज ना समझें। कैमरा टीम के साथ तारिक शाद, ऑन न्यूज़, लियाकतपुर।
لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسداللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق لاڑکانہ پولیس نے 4 اگست یوم شہدائے پولیس اور 14 اگست یوم آزادی کے موقع پر اپنے شہداء اور وطن عزیز سے محبت کا منفرد اظہار کرتے ہوئے شجرکاری مہم کا آغاز کر لاڑکانہ پولیس کے سربراہ SSP میر روہیل خان کھوسو نے تمام DSPs اور SHOs کو شہداء اور وطن عزیز سے محبت کے اظہار میں اپنے تھانوں اور دفاتر میں درخت پودے لگانے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ سلسلہ میں SSP لاڑکانہ SP ہیڈ کوارٹر حسیب جاوید سومار میمن اور ASP محمد عاشر کے ہمراہ دعوت اسلامی کے تعاون سے شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ SSP جیکب آباد سید سلیم احمد شاہ نے بھی خصوصی شرکت فرمائی۔ SSP لاڑکانہ نے اپنے دفاتر میں پہلا پودا لگاتے ہوئے SP ہیڈ کوارٹرز حسیب جاوید سومار میمن کو پولیس ہیڈ کوارٹر لاڑکانہ میں درخت لگانے اور پولیس ہیڈ کوارٹر کو سبزہ زار بنانے کی ہدایت بھی جاری کر دی ہے۔ اس موقع پر SSP لاڑکانہ نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں، سورج کی تپش اور گرمی کو مد نظر رکھتے ہوئے وقت کی ضرورت ہے کہ ہر ایک فرد اور ادارہ ماحول کے مطابق اپنا کردار ادا کرے۔ اب رخ کرتے ہیں گجرانوالہ کا۔ ہمارے نمائندے میاں مظہر علی کی رپورٹ کے مطابق گجرانوالہ کے علاقے سادوکی میں ورلڈ تحفظ ختم نبوت یوتھ فورس سادوکی کی طرف سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی ورلڈ تحفظ ختم نبوت مرکز سادوکی سے پنجاب پریس کلب سادوکی تک نکالی گئی۔ ریلی نکالنے کا مقصد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اس کے ساتھی ججوں کی طرف سے قادیانیوں کے حق اور آئین پاکستان کی شک کے خلاف دیے گئے متنازع فیصلے کے خلاف اظہار مذمت کے طور پر نکالی گئی۔ بعد ورلڈ تحفظ ختم نبوت کے مرکزی قائدین نے پنجاب پریس کلب سادوکی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس متنازع فیصلے کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں اور ختم نبوت کی حفاظت کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے سے نہیں ڈرتے۔ مزید شرکا نے صدر پاکستان سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ چیف جسٹس اور اس کے ساتھی ججوں نے آئین پاکستان کی خلاف ورزی کی ہے، جس پر ان کے خلاف آئین پاکستان کی شق نمبر 6 کے تحت کارروائی کی جائے اور ملک کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اس کے ساتھی ججوں کی طرف سے لگائی گئی آگ سے بچایا جائے۔ کوٹری سے ابر شامل کرتے ہیں۔ وحشی باپ نے اپنی ہی بیٹی کو درندے کی طرح نوچ لیا۔ رپورٹر یامین بلوچ کے مطابق وحشی باپ نے 17 سالہ بیٹی کو مبینہ جنسی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ 8ویں کلاس کی طالبہ انمول کا اپنی ماں کے ہمراہ جمشورہ میڈیا سینٹر پر احتجاج۔ بیٹی انمول نے کہا کہ باپ نے نیند کی گولیاں دے کر زبردستی عزت پامال کی ہے۔ ماں پڑوس میں شادی پر گئی ہوئی تھی، باپا نے زبردستی عزت کی دھجیاں اڑا کر فرار ہو گئی۔ انمول کی ماں سنم کا کہنا ہے کہ واقعے کی رپورٹ درج کروائی، پولیس کوئی ایکشن لینے کو تیار نہیں۔ گھر میں چھڈے ویس من شادی تے ویل ہویس मां शादी ते वियल हुयसि। मां इहो इन जे पीउ खे चई वियमि त तव्हांखे बचनि जी पारत आहे, मां विहां ते शादी ते वञा थी, पर अक्सर ईअं थींदो आहे, मां छॾे बि वेंदी आहियां। कॾहिं ज़िंदगी में अहिड़ो थियो बि नाहे, पर जेकॾहिं हींअर थियो आहे त इन जे लाइ पुलिस ॾे मां वई आहियां। अॼु सुबुह खां वठी मां हॉस्पिटल जा चकर कटिया आहिनि, माना मेडिकल जे लाइ कुझु बि नथो थिए। जे पुलिस वारनि ॾे वञे त हिन एरिया जा न आहिनि, हीअ साइड एरिया, मां उते इहा रिपोर्ट लिखाए आई आहियां त ख़ुदा जे वास्ते मदद कयो। अहिड़ो ज़ुल्म जेकॾहिं अॼु मूंसां थियो आहे त सुभाणे कंहिं ॿिए सां बि थींदो। सो बि सॻो पीउ मतिलबु पीउ नाले ते ई माना ड्रिज थो थिए, ख़ौफ़ थो थिए। ख़ुदा जे वास्ते एतिरो कयो जो इहो माना अॻिते ज़ुल्म न थिए जेको मुंहिंजी न्याणी सां थियो आहे। आईंदा अहिड़ो ज़ुल्म कंहिं ॿी जी न्याणी सां न थिए। जी जी बाबा, हितां घर मां निकिरी वञी भाउ वटि वेठो आहे, हू मोहम्मद बख्श कल्ह खां गुम आहे, उते वेठो आहे ऐं हुनखे हू फुल सपोर्ट ॾेई वेठो आहे। न त जेकॾहिं हीअ पंहिंजी भाइटी अथसि, हुन ज़ुल्म कयो आहे त तव्हां ज़ुल्म खे त ॾिसो, माना इंसानियत बि ख़तम थी वई आहे। बाबा सॻो पीउ आहे। टक्कर से अबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला महर जमीयत उलमाए इस्लाम तहसील रोहड़ी की जानब से मौलाना अब्दुल करीम अब्बासी की क़ियादत में शहीद फ़लस्तीनी रहनुमा इस्माइल हानिया की अलमनाक शहादत पर इसराइल के ख़िलाफ़ एहतजाजी रैली निकाल कर रोहड़ी प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया और इसराइल के खिलाफ नारेबाजी की। कायद जमीयत मौलाना फजलुर रहमान की हदायत पर JUI तहसील रोहड़ी की जानब से मदरसा सदीकिया कटपर मोहल्ला से रोहड़ी प्रेस क्लब तक इसराइल और इनके खवारियों के खिलाफ एहतजाजी रैली
نکال کر نعرے بازی کی گئی۔ احتجاجی ریلی سے مولانا امیر خان متکی، حافظ عبد الحمید مہر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں، ان کا قتل عام اکابرین کو ٹارگیٹ کر کے شہید کرنا ہے، اسرائیل اور مغرب کا مشغلہ بن گیا ہے۔ عالمی انسانی حقوق تنظیموں اور میڈیا خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ اسماعیل ہانیہ کی شہادت کا حساب اسرائیل کو ہر صورت دینا ہوگا۔ اس موقع پر مولانا عبد الحمید مہر، قاری عبدالغفار سومرو، حاجی میردین کٹھر، دیگر کارکنان کی کثیر تعداد موجود تھی۔ بعد ازاں رہنماؤں نے اسماعیل ہانیہ سمیت تمام شہداء کی بلندی درجات امت مسلمہ کے اتحاد، پاکستان کے استحکام، ترقی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف معظم خان گوپانگ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انیشیٹو کے تحت ترقیاتی اسکیمیں بروقت مکمل کی جائیں۔ سڑکوں کی مرمت، دیکھ بھال کے کام، بس ٹرمینل کی صفائی، مسافروں کو سہولیات کی فراہمی، اسکولوں میں صفائی، ہیلتھ فلٹرز میں صفائی اور طبی سہولیات، میونسپل سروسز کی فراہمی کے لیے متعلقہ افسران مانیٹرنگ کریں۔ یہ ہدایات انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے اقدامات پر عمل درآمد کے جائزہ اجلاس کی صدارت کے دوران جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ متعلقہ محکمہ جات کو موصول ہونے والی شکایات کا بروقت ازالہ کیا جائے، سلسلہ میں سستی اور غفلت نہ برتی جائے۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس فاروق قمر، اسسٹنٹ کمشنر سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر محمد عظیم ذیشان، ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ خورشید احمد، چیف آفیسر ضلع کونسل نصر اللہ ملک، میونسپل کمیٹی کے چیف آفیسر، PHA میونسپل کارپوریشن، سول ڈیفنس مارکیٹ کمیٹی اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ ستھرا پنجاب مہم کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے متعلقہ افسران عملہ فیلڈ میں فعال انداز میں کام کریں اور اسٹریٹ لائٹس فنکشنل رکھی جائیں، پولز اور پبلک مقامات پر نصب پینا فلیکس بینرز ہٹائے جائیں اور وال چیکنگ کا خاتمہ کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سیوریج اور ڈرینج کی صفائی بہتر طریقے سے کی جائے اور ضلع بھر میں موجود مین ہولز کے ڈھکن نصب کیے جائیں۔ بعد قبل ازیں سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر محمد عظیم ذیشان نے ضلع بھر میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے انیشیٹو کے حوالے سے کیے گئے اقدامات بارے بریفنگ دی۔ شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف معظم خان گوپانگ کی رپورٹ کے مطابق متی اللہ ہاکی اسٹیڈیم میں چیف منسٹر آزادی کپ ہاکی لیگ 2024 کے سلسلہ میں انٹر ڈسٹرکٹ ہاکی فائنل کھیلے گئے۔ آج کے پہلے فائنل میں ڈسٹرکٹ بہاولپور بوائز نے ڈسٹرکٹ بہاول نگر بوائز کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے ہرا دیا، جبکہ آج ہونے والے دوسرے فائنل میں ڈسٹرکٹ بہاولپور گرلز نے ڈسٹرکٹ رحیم یار خان گرلز کو 7 کے مقابلے میں 1 گول سے ہرا دیا۔ مہمان خصوصی خالد محمود ججا نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے اور اپنی ذاتی تنخواہ بھی تمام ڈسٹرکٹ کے کھلاڑیوں کو بطور انعام دینے کا اعلان کرتے ہوئے چیف منسٹر پنجاب مریم نواز کے ہاکی کے میدانوں کو آباد کرنے کی کوششوں کی تعریف کی۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی بہاولپور محمد اکرم چودھری نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی اور کامیابی کے ساتھ سفر کو 6 اگست سے 13 اگست کو لاہور میں ہونے والے انٹر ڈویژنل چیف منسٹر آزادی کپ ہاکی لیگ میں بھی جاری رہنے کی امید کا اظہار کیا۔ شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق شہر اقتدار میں انسداد ڈینگی مہم جاری۔ ڈی سی اسلام آباد کی زیر صدارت جائزہ اجلاس میں تمام اسسٹنٹ کمشنر اور مجسٹریٹ کی جانب سے شرکت۔ اسسٹنٹ کمشنر نے اپنی ڈویژن کے حوالے سے بریفنگ دی۔ روزانہ کی بنیاد پر لاروا کی افزائش کے لیے انسپیکشن جاری ہے۔ ڈینگی SOPs کے خلاف ورزی پر متعدد افراد کو گرفتار بھی کیا گیا۔ ڈینگی لاروا رپورٹ ہونے پر متعلقہ جگہ کو بھی سیل کیا گیا ہے۔ شہر میں ڈینگی لاروا کی افزائش کے حوالے سے زیرو ٹالرنس اپنائی جائے، شہریوں کو آگاہی کے عمل میں بھی تیزی لائی جائے، ڈینگی کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کارروائیوں کو یقینی بنایا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انیشیٹو کے تحت ترقیاتی اسکیمیں بروقت مکمل کی جائیں۔ سڑکوں کی مرمت، دیکھ بھال کے کام، بس ٹرمینل کی صفائی، مسافروں کو سہولیات کی فراہمی، اسکولوں میں صفائی، ہیلتھ فیسلٹیز میں صفائی اور طبی سہولیات، میونسپل سروسز کی فراہمی کے لیے متعلقہ افسران مانیٹرنگ کریں۔ یہ ہدایات انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے اقدامات پر عمل درآمد کے جائزہ اجلاس کی صدارت کے دوران جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایات کی کہ متعلقہ محکمہ جات کو موصول ہونے والی شکایات کا بروقت ازالہ کیا جائے، اس سلسلہ میں سستی اور غفلت نہ برتی جائے۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس فاروق قمر، اسسٹنٹ کمشنر سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر محمد عظیم ذیشان، ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ خورشید احمد، چیف آفیسر ضلع کونسل نصر اللہ ملک، میونسپل کمیٹی کے چیف آفیسر، PHA میونسپل کارپوریشن، سول ڈیفنس مارکیٹ
کمیٹی اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ ستھرا پنجاب مہم کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے متعلقہ افسران عملہ فیلڈ میں فعال انداز میں کام کرے اور اسٹریٹ لائٹس فنکشنل رکھی جائیں، پول پبلک مقامات پر نصب پینا فلیکس اور بینرز ہٹائے جائیں، وال چیکنگ کا خاتمہ کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سیوریج اور ڈرینج کی صفائی بہتر طریقے سے کی جائے اور ضلع بھر میں موجود مین ہولز کے ڈھکن نصب کیے جائیں۔ قبل ازیں سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر محمد عظیم ذیشان نے ضلع بھر میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے انیشیٹو کے حوالے سے کیے گئے اقدامات بارے بریفنگ دی۔ خبر شامل کرتے ہیں جیکب آباد سے۔ بیورو چیف خالد منجو۔ جیکب آباد JUI کی جانب سے اسماعیل ہانیہ کی شہادت اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف مظاہرین اور دھرنا۔ تفصیلات کے مطابق جیکب آباد میں جمعیت علماء اسلام کی جانب سے اسرائیلی جارحیت اور حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کے قاتل کے خلاف ایک احتجاجی جلوس ضلعی امیر ڈاکٹر AG انصاری کی قیادت میں سبحانی مسجد سے نکالا گیا۔ جلوس میں JUI کے کارکنان اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف اور فلسطینی عوام کے حق میں بینرز اور پلے اٹھائے ہوئے تھے۔ مظاہرین شہر کے مختلف راستوں پر مارچ کرتے ہوئے پریس کلب کے سامنے پہنچے، جہاں مظاہرین نے دھرنا دیا اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف نعرے بازی کی۔ اس موقع پر JUI کے ضلعی امیر ڈاکٹر AG انصاری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج امت مسلمہ اسماعیل ہانیہ کی شہادت پر غمزدہ ہے۔ ان کے خون سے جو انقلاب آئے گا، اس سے اسرائیل اور اس کے خواری نیست و نابود ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل دجالی ریاست ہے جو مظلوم فلسطینی مسلمانوں پر ظلم و بربریت کے پہاڑ گرا رہے ہیں۔ اسرائیل جارحیت اور فلسطینی عوام کے قتل عام کے باوجود اسلامی ممالک کے سربراہ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ نے اپنی تمام زندگی بہادری کے ساتھ فلسطین کی آزادی کی جدوجہد میں گزاری اور اس جدوجہد کے نتیجے میں انہوں نے اپنا پورا خاندان شہید کر دیا، لیکن وہ کبھی اپنے مشن سے دور نہیں ہٹے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آج بھی مسلم ممالک کے سربراہان نے کوئی ایکشن نہیں لیا تو تاریخ انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ پوری امت مسلمان اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے اور انشاءاللہ جلد اسرائیل کی ناجائز ریاست کو ختم کر کے دم لیں گے۔ اس موقع پر انہوں نے وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ کیا کہ وہ فلسطین کے مسئلے پر OIC کا اجلاس بلائیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔